बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल पे खुश आमदीद। आज हमने लॉ ऑफ डिमांड की जम्पशंस की बात करनी है कि कानून तलब किस सूरत में लागू होगा, कौन से हालात बाद दस्तूर कायम रहे। आप जानते हैं कि डिमांड के लिए दो चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी होता है। एक तो होता है विल टू परचेज़ और दूसरा होता है पावर टू परचेज़। विल टू परचेज़ से मुराद है कि शय हासिल करने का इरादा, और पावर टू परचेज़ शय को हासिल करने की आपके पास कुव्वत होनी चाहिए। अब डिमांड के बारे में आपको मालूम है कि डिमांड क्या होती है। डिमांड से मुराद किसी शय की वो मिकदार ली जाती है जो ख़ास कीमत पर कोई शख्स जो है वो ख़रीदता है या तलब करता है। अच्छा जी, लॉ ऑफ डिमांड से क्या मुराद है? अभी आपको लास्ट लेक्चर में बताया है कि दीगर हालात बादस्तूर कायम रहें। अगर शय की कीमत बढ़ जाए तो तलब कम हो जाती है, और अगर शय की कीमत कम हो जाए तो तलब बढ़ जाती है। अदर थिंग्स रिमेनिंग द सेम, व्हेन प्राइस ऑफ कमोडिटी राइजेज द डिमांड फॉर द कमोडिटी फॉल्स। इनवर्सली, व्हेन प्राइस ऑफ अ कमोडिटी फॉल्स द डिमांड फॉर इट राइजेज। अच्छा जी, यहाँ पे आप जानते हैं कि लॉ ऑफ डिमांड में एक कहा जाता है कि क्वांटिटी डिमांड इज़ द फंक्शन ऑफ प्राइस, टेस्ट, इनकम, प्राइस ऑफ सब्स्टिट्यूट और नंबर ऑफ कंज्यूमर्स। इन्हें मैंने आपको बताया था कि ये जो चीज़ें हैं, और आपकी इनकम है, टेस्ट है, प्राइस ऑफ सब्स्टिट्यूट है, नंबर ऑफ कंज्यूमर है, ये डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड हैं। यही पैरामीटर्स हैं, इन्हें हम फ़र्ज़ करते हैं माहिरीन अपनी सहूलत के लिए कि इनमें किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं आती है। जो बात अभी मैंने की है कि अदर थिंग्स रिमेनिंग द सेम, दीगर हालात बाद दस्तूर कायम रहें, वो यही हालात हैं, ये ना बदलें, तो लॉ ऑफ डिमांड आपका दुरुस्त साबित होगा। हम सिंपल फिर लिखते हैं कि क्वांटिटी डिमांड इज़ द फंक्शन ऑफ प्राइस, कि डिमांड जो है वो कीमत का तुफाइल है, या डिक्रीजिंग फंक्शन है, क्योंकि जब भी कीमत बढ़ेगी क्वांटिटी डिमांड में कमी वाक़या हो जाएगी, और जब भी प्राइस में कमी वाक़या होगी क्वांटिटी डिमांड जो है वो आपकी बढ़ जाएगी। यही इस लॉ के अल्फाज हैं। अच्छा जी, इसकी सबसे जो पहली अज़म्पशन है वो ये है जी, सार्फिन की आमदनी ना बदले। कानून तलब को दुरुस्त साबित करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि सारिफ की आमदनी में किसी किस्म की कोई तब्दीली वाक़या ना हो। देखें, अगर शय की कीमत तब्दील नहीं होती लेकिन सारिफ की आमदनी में इजाफा हो जाता है तो क़ुव्वत ख़रीद बढ़ेगी, पहले से ज़्यादा शय ख़रीदेगा और कानून तलब दुरुस्त साबित नहीं होगा। लिहाजा ज़रूरी है कि कानून तलब को दुरुस्त साबित करने के लिए सारिफ को जितनी आमदनी मिलती है उतनी ही मिले, चाहे प्राइजेज़ में किसी किस्म की कोई तब्दीली ना आए, उसी में अपने अखराजात करे। अच्छा जी, दूसरी जो चीज़ है इसका ला है जी, लाइकिंग एंड फैशन। आपके रस्म व रवाज, आपकी पसंद, इसमें किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं आनी चाहिए। क्यों? क्योंकि देखें, जब भी आपकी पसंद बदलेगी, फ़ैशन का ट्रेंड जो भी आएगा उसमें कीमत चाहे किसी चीज़ की जितनी भी ज़्यादा हो, डिमांड में इजाफा हो जाएगा। आप किसी किस्म की डिमांड में कमी नहीं करेंगे। जैसे आप अगर बाल डाई करने का वो कह रहा है कि फ़ैशन आ जाए, तो लोग जो है वो इस तरफ चल पड़ेंगे, चाहे इनमें किसी किस्म की जितनी मर्ज़ी कीमत बढ़ जाए। लोग डिमांड में जो है वो कमी नहीं करेंगे, इसी चीज़ की तरफ, फ़ैशन की तरफ चल पड़ेंगे। अब इस दुरुस्त कानून को दुरुस्त साबित करने के लिए ज़रूरी है कि किसी किस्म के सारिफ की पसंद में, फ़ैशन में, अदात में, रस्म व रवाज में कोई तब्दीली वाक़या नहीं होनी चाहिए। अच्छा जी, आबादी में इजाफ़ा, या आप कह लें कि सार्फिन की तादाद ना बदले, इसमें किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं आनी चाहिए। देखिए, अब शरह अफज़ाइश आबादी में तब्दीली से बाज़ अशिया की तलब कम व बेश रहती है, हालांकि इन अशिया की कीमत में कोई तब्दीली वाक़या नहीं होती। देखिए, जब भी तलब आबादी में इजाफ़ा होगा तो सार्फिन की जो ज़रूरत की अशिया हैं, दूध, अनाज, चावल, कपड़ा वगैरह की तलब में इजाफ़ा हो जाता है, हालांकि इन अशिया की कीमतों में कमी नहीं होती। लिहाजा कानून के तलाक़ के लिए शरह अफज़ाइश आबादी को मुअय्यन फ़र्ज़ किया जाता है। सारी चीज़ें फ़र्ज़ की जाती हैं, इनमें रियल लाइफ में तब्दीली आती है, लेकिन लॉ को दुरुस्त साबित करने के लिए हमने फ़र्ज़ करना है कि किसी किस्म की नंबर ऑफ़ कंज्यूमर चेंज नहीं होते, आबादी में कोई तब्दीली नहीं आती। प्राइजेज ऑफ सब्स्टिट्यूट गुड्स, आपके मतबादल अशिया की जो कीमतें हैं उसमें किसी किस्म की कोई तब्दीली वाक़या नहीं होनी चाहिए। जैसे चाय और कॉफ़ी है, पेप्सी और कोक है, ये दोनों एक दूसरे के मतबादल हैं। अब इसमें किसी किस्म की, तो एक के में भी अगर कीमत में तब्दीली आई ना, दूसरे की तलब मुतासर हो जाएगी। देखें, अगर इनमें से किसी एक शय की कीमत में इजाफा हो जाए तो दूसरी शय की तलब में यकीनी तौर पे इजाफा होगा। अगर आपकी कॉफ़ी महंगी हो जाए तो लोग चाय पे ऊपर ही ज़्यादा जोर देंगे।
ٹھیک ہے جی. اگر کافی سستی ہو جائے گی تو چائے کی لوگ ڈیمانڈ کم کر دیں گے اور کافی کی ڈیمانڈ کو بڑھا دیں گے کہ اس کی پرائس کم ہو جائے گی. اب دوسری اگزامپل ہے کہ بکرے کی گوشت کی قیمت میں اضافہ ہو جائے تو لوگ مرغی کی گوشت کی طلب بڑھائیں گے. کیوں؟ کیونکہ مرغی کی گوشت کی قیمت میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی واقعہ نہیں ہوئی، کوئی کمی نہیں ہوئی. اس لیے اس قانون کو درست ثابت کرنے کے لیے ضروری ہے کہ متبادل شے کی قیمت میں کوئی تبدیلی واقعہ نہ ہو. اچھا جی، نیکسٹ ہے کہ ایکسپیکٹڈ فیوچر پرائزز آف اے گڈ. قانون کو درست ثابت کرنے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ مستقبل میں کسی شے کی قیمت میں کمی یا اضافہ نہیں ہوگا، کیونکہ اگر صارفین کو باوثوق ذرائع سے پتہ چل جائے کہ تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہونے والا ہے تو طلب میں اضافہ کر دیں گے. یہ ہوتا ہے، یہ سامنے ہوتا ہے کہ جیسے ہی پتہ چلتا ہے کہ آج رات پرائزز بڑھ جانی ہیں، لوگ جو ہیں وہ جا کے زیادہ سے زیادہ تیل اور پٹرول ڈلوانا شروع کر دیتے ہیں، حالانکہ ان کی قیمت میں کوئی کمی واقعہ نہیں ہوئی. اس لیے بے ضروری ہے کہ مستقبل میں شے کی قیمت میں کوئی تبدیلی واقعہ نہ ہو، تب جا کے لا آف ڈیمانڈ درست ثابت ہوگا، جس کی شرط یہ ہے کہ پرائزز بڑھیں گی تو ڈیمانڈ کم ہوگی، پرائزز کم ہوں گی ڈیمانڈ بڑھے گی. اور جو آپ کا ڈیمانڈ کا خط ہے نا، یہ دیکھیں، یہ ڈیمانڈ کا خط آپ کا بنتا ہے نیگیٹو سلوپ کا. اس قانون کو درست ثابت کرنے کے لیے ساری باتیں فرض کی گئی ہیں کہ ان میں کوئی تبدیلی نہ آئے، تب یہ نیگیٹو سلوپ کا خط بنے گا، ورنہ اس ڈیمانڈ کی جو شکل ہے وہ بدل جائے گی. وہ کیوں بدلے گی، وہ لیمیٹیشن میں آپ کو بتاؤں گی. اچھا جی، ایٹیٹیوڈ آف اے کنزیومر. صارف کی ذہنی کیفیت نہیں بدلنی چاہیے. جس چیز کو جس طرح استعمال کر رہا ہے، خرید رہا ہے، اسی طرح سے خریدے. کسی قسم کی بات اسے کہی جائے، مثلا اسے یہ کہہ دیا جائے کہ یہ شے تمہارے لیے مضر صحت ہے، تو قیمت میں کمی کے باوجود صارف اس شے کی ڈیمانڈ میں نہیں اضافہ کرے گا، جس کی وجہ سے ڈیمانڈ کے خط کے اوپر جو ہے وہ اثر آئے گا. لا آف ڈیمانڈ جو ہے وہ ہمارا غلط ثابت ہو جائے گا. اس لیے صارف کی ذہنی کیفیت نہیں بدلنی چاہیے. اگر وہ پانی پی رہا ہے تو پیتے رہیں، درمیان میں وہ شربت کا گلاس نہیں پیے گا. اس کی ڈیمانڈ پانی کی تھی تو وہ پانی ہی پیے. اگر وہ دوسری مشروب کو پینا شروع کر جائے گا، ظاہر ہے اس کا ٹیسٹ بھی بدل جائے گا، اس کی ذہنی کیفیت بھی بدل جائے گی، جس کی وجہ سے لا آف ڈیمانڈ کا جو اصول ہے وہ غلط ثابت ہو جائے گا قانون. اچھا جی، اس میں ایک اور چیز بھی ہے کہ معاشرے میں کوئی شے جو ہے وہ امتیاز کے طور پہ استعمال نہیں ہونی چاہیے. ظاہری نمود و نمائش کے لیے جو چیزیں استعمال کی جاتی ہیں تو اس صورت میں بھی لا آف ڈیمانڈ پہ غلط ثابت ہوگا، کیونکہ لوگ پرائزز ان کی زیادہ ہوتی ہیں، امتیاز کے طور پہ چیزیں استعمال ہوتی ہیں، نمود و نمائش کے لیے استعمال ہوتی ہیں، پرائزز زیادہ ہوتی ہیں، لوگ ان کی ڈیمانڈ کو کم نہیں کرتے ہیں، جس کی وجہ سے لا آف ڈیمانڈ درست ثابت ہی ہوگا. اس لیے کوئی ایسی اشیاء جو معاشرے میں امتیاز کا باعث بنے، نمود و نمائش کا باعث بنے، وہ اسے بالکل بھی استعمال نہ کیا جائے، تاکہ درست قانون کو درست ثابت کیا جا سکے. ٹھیک ہے جی، یہ تھا آج کا لیکچر. اگر آپ کو پسند آیا ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ میں رائے کا اظہار کیجئے، سبسکرائب کیجئے. نیکسٹ ہم جو کریں گے اس میں آپ کو بتاؤں گی کہ جب چیزوں کی آپ کی یہ قیمتی اشیاء، یہ آپ کی امتیازی اشیاء، نمود و نمائش کی گفن گوڈز ہوتی ہیں، انہیں استعمال کیا جاتا ہے تو ڈیمانڈ پہ کیا اثر ہوتا ہے. اب کے لیے اتنا ہی. اللہ نگہبان.